सब लोग, मेरी माए, मेरी बहनें, मेरी बेटियां ये दुआ करें मिलके कि चोरी साहब को मौला सेहत और तंदुरुस्ती और जिंदगी दे, कि ये जब तक इनकी जिंदगी है ये मौला इमाम हुसैन बादशाह की ये वो मरकजी ज्यारत जो निसार हवेली से होती हुई करबला गामे आती है ये बरामद कराते। दूसरी बात, इनके बेटे हैं जवार साहब, मैं उनसे भी मुल्तमिस हूँ कि वो भी अपने बाप के नक्शे कदम पे चलते हुए ज़रूर ये आज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में ये खिदमत अंजाम दें। इस वक्त मिंबर पे पाकिस्तान की बहुत बड़ी शख्सियत जनाब अल्लामा करामत अब्बास हैदरी साहब भी तशरीफ़ फरमा है, मकबूल हुसैन डक्कू साहब वो भी हमारे बुजुर्ग जाकरीन में से हैं, और जनाब मोहम्मद अली गौहर साहब जो चुनिया से तशरीफ लाए हैं, ये हमारे लिए बुजुर्ग हैं, ये कुछ नेमत से कम लोग नहीं हैं। इनकी आज़ादारी में खिदमत देखे कितनी बड़ी है। मैं आप लोगों से मुल्तमिस हूँ कि आखिर में जब मौला इमाम सज्जाद बादशाह और नूरी महल शहजादी सकीना सलामुल्लाह अलैहा पाक बीबी का आएगा, उस वक्त तक आप तमाम मोमिनीन से मुल्तमिस हों कि वो आखिरी ज्यारत तक यहाँ तशरीफ़ रखें। ये 258 शहदा की आज़ादारी है मोमिनीन, काश हमारे उलमा ये बताएं कि 10 मुहर्रम ख़त्म नहीं हुआ, 10 मुहर्रम से आज़ादारी शुरू हुई है, आज इमाम का 7वां है। आप पाक बीबी को, तमाम शहदाए करबला को पुरसा देने के लिए मेरी दुआ है, पाक बीबी आप लोगों का पुरसा करे, ये आज़ादारी के सिलसिले इसी तरह चलते रहे। आज भी हमारे नौजवान अली अकबर को रोते हैं, आज भी हमारे बच्चे शहजादा अली असगर को रोते हैं, आज भी मेरी माए बहने जनाबे सईदा ज़ैनब सलामुल्लाह के पर्दे को रोती है। ये वो आज़ादारी है, ये मौजे से कम नहीं। आप लोगों से मुल्तमिस हो कि आप हर साल की तरह पूरे मुल्क से आते हैं। एक मेरी बहन ने कहा मैं सिंध से चली थी 3 दिन पहले सैयदजादी, मैं शादी सिर्फ इस आज़ादारी ज़ियारत पे आई हूँ। मेरे मौला तमाम मोमिनीन को आज़ादार बना, हकीकी आज़ादार बना। जी जी ए मिंबर तक तशरीफ फरमाए, ठीक है, और मुखलिस होकर रियाकारी करने वाला बेहतर है। बेशक बेशक, तेरी जात पे ए सना खान सारे छोड़ रहे हैं। बेशक अकीर अलफ चाहना, बेशक ए बावे गामी शाह मेरे ख्वाब चाहे चौधरी शजर रू मैं हाथ रखेगा। बेशक बेशक, और सनत दत्त मेरे नाम मिलकर कावानी ठीक। दूसरी बात, मैं एक अगर अब तक इंशाल्लाह ये सिलसिला करें, अल्लामा करामत अब्बास हैदरी साहब आज शहजादे कासम बादशाह की गठरी बरामद कराएंगे। मैं अब मुल्तमिस हूँ अपने बुजुर्ग जाकर जनाब चौधरी शजर साहब से, और इनके बाद जो बुजुर्गों ने मुझे हुक्म दिया है कि दोस्त सैयद जाकर हैं चकवाल से, इन्होंने जाना है चौधरी साहब के साथ, 10-10 मिनट वो भी हिस्सा डालें। आए जो साहब,
अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, बार मुहम्मद व आले मुहम्मद बलंतर सलावत। Father, Bismillah, Rahman, Rahim, Alhamdulillah, Rabbil Alameen, Ar-Rahman, Rahim, Barik Yawmiddin, Iyaka Na'budu, Wa Iyaka Nasta'in, Ihdina Sirat al-Mustaqim, Sirat al-Ladhina An'amta 'alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. صلوات پڑھو مولا جی واسطے. اعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات پڑھو مولا جی. بیماروں کو علی مولا شفا دیتا شفا دیتا ہے گر زندگی کم ہو تو بڑھا دیتا ہے بیماروں کو علی مولا شفا دیتا زندگی کم ہو تو بڑھا دیتا ہے کہتا ہے نصیری جو علی کو اللہ کہتا ہے نصیری جو علی کو اللہ ہے جھوٹ مگر سچ کا مزہ دیتا علی ہے اور حافظ
حافظ ہے خدا جس کا وہ قرآن علی ہے. حق یہ ہے کہ ایمان کی میزان علی ہے اور مخلوق پہ اللہ کا احسان علی ہے. اے عرض مقدس پہ یہی نقش وفا کے قدرت نے قلم توڑ دیا ان کو بنا کے. سرکار امام حسین علیہ السلام دشان میں قصیدہ پیش کرنا ہے. حضرت امام حسین علیہ السلام انسانیت دے محسن اعظم ہے. میرا مولا حسین مملکت صبر و رضا دا شہنشاہ ہے حسین, جنت دا بادشاہ ہے حسین, جان اہل بیت روح آل آبا ہے حسین, جس دے دروازے تے اسلام گدا گر بن کے زندگی بھر کھڑا رہے, اس شہنشاہ سخی دا نام ہے حسین. قدرت دا شناسا ہے حسین, رسول اللہ دا نواسا ہے حسین, سوا لکھ نبیاں دے کردار دا خلاصہ ہے حسین, نبوت دا رسالت دا جوہر و خاصا ہے حسین. حسین نجات دا سفینہ ہے, امامت دا مدینہ ہے, عرش دا نگینہ ہے. بغیر امام حسین علیہ السلام کائنات دا گزارا نہیں, نبیاں دا چارا نہیں, دنیا دا سہارا نہیں, جنت دا نظارہ نہیں. تو سرکار دی شان وچ میں قصیدہ پیش کر رہا ہوں, کوئی لمبی چوڑی تمہید نہیں آؤ گا. نبیوں کو اپنی جاس ہے, نبیوں کو اپنی جاس بھی پیارا حسین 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 ہے, نبیوں کو اپنی جان سے بھی پیارا حسین ہے, نبیوں کو اپنی جان سے بھی پیارا حسین ہے, نبیوں کو اپنی جان سے بھی پیارا حسین ہے, نبیوں کو اپنی جان سے بھی پیارا پاک دی آیت ہے, والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها. اللہ دے مینوں سورج دی قسم اور اس دی ایک کرن دی قسم, وہ سورج الگ ہے, اے سورج نہیں, اس دے تے بے شمار کرنا ہے اور اللہ بے شماراں دیا قسماں نہیں چاہندا. اللہ دے وشم سے واو قسمیہ ہے, اس واسطے ترجمے چ لفظ قسم آونا ہے. وشم سے مینوں سورج دی قسم, وضحاها اس دی کرن دی قسم, وال کمرے مینوں چاند دی قسم, ذات اللہ جیڑا وہ سورج دا تالی ہے. تالی ہم جنس ہوتا ہے, غیر جنس نہیں ہوتا. تو وہ شمس کون ہے, وہ زہا کون ہے,
चांद कौन है और हुसैन क्या है। वासम से मुराद है दुनिया में मुस्तफा, वासम से मुराद है दुनिया में मुस्तफा, जहरा की रात पाक यकीनन है वज़्हा, जहरा की रात पाक यकीन सितारा हुसैन है। अली मुश्किल कुशा जी एक मिनट दे देना, सिर तक टाइम नहीं छोड़ा, ये शाम तक जो महराज किया मोहम्मद ने वही महराज अली है। हकीकत में पांच खुदा में जो भी देखा सारा जहां गैर मुस्लिम भी दहरी भी हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अजमत दे कायल है और यजीद नू हर कोई मलून मरदूद जहन्नमी लानती समझते, मगर कुछ ऐसे लोग भी दुनिया च है जेड़े दर पर्दा यजीद की खैर खाही कर रहे। तो मैं शेर पेश कर रहा ऐसे लोगों को मुखातब करके, कब तक यजीदियत के रहे सुनी बिरावादा मुर्शिद कामिल, मुर्शिद कामिल मंदिर ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह इमाम हुसैन अलैह सलाम के बारे अपने अकीदे का इजहार किया है। तो मैं शेर पेश करना बड़ी तवज्जो, क्या जाने कोई सिपे दे भयं उबर कमर दबा, क्या जाने कोई सिपे दे भयं उबर कमर दबा, ख्वाजा मुइनुद्दीन ले ये बरमला कहा, ख्वाजा मुइनुद्दीन ले ये बरमला कहा, अल्लाह का दीन सारे का सारा हुसैन। दुनिया ते दामन मेरे सरदार
दम नूल जी को मेरे खालिक फरमाया हजरत नूदा जिस दम मेरा तूफान च आया उस दम नूल जी को मेरे खालिक फरमाया तैनू मिलवैस किनारा हजरत ईसा दा जा जन्म दा वेला आया दूर किबले तू हटा के रब ने मरियम को डसाया एथे कोई होर न जमला एथे कोई होर न जमला ए है घर बार अली दा दुनिया से बनतियां भी हैं मिटतियां भी हैं मगर एक ऐसी यादगार है सारा जहां जोर लाए उसमें मिटा ही नहीं सकती नहीं मिटा सकती जगते दुनिया पागल दीवानी जो बनी तेरा रजब को वो है मौजूद निशानी नहीं मिटा सकती जगते दुनिया पागल दीवानी जो बनी तेरा रजब को वो है मौजूद निशानी पई है दीवार करे दी पई है दीवार करे दी आज में प्रचार अली दा सलावत राव आखिरी शेर है हजरत अब्बास अलैहि सलाम जाने वफा रूहे वफा रब्बे वफा परवरदिगार वफा वाजी पाक दी शान शेर है और बड़ा प्यारा शेर है भावे हिम्मत विच देखो भावे जुर्रत विच देखो भावे सूरत विच देखो भावे सीरत विच देखो भावे हिम्मत विच देखो भावे जुर्रत विच देखो भावे सूरत विच देखो भावे सीरत विच देखो नजर गाजी चुआंदे नजर गाजी चुआंदे सारा किरदार अली दा बंद पड़ता चंद मिनट मौलाए कायनात तुहाडा तुराया तुहाडी शमात तुहाडी अकीदत तुहाडी अदादारी
امام حسین بیگم وچ روونا مولا قبول فرمامن اللہ پاک اجر عظیم اور جزائے خیر عطا فرمائے سرکار دو عالم دی حدیث پاک ہے من بکا آؤ اب کا او تباہ کا علال حسین بالمعرفہ وجہ بطلہ الجنہ کوئی حسین تے رووے یا رولائے یا رون والی شکل ہی بنائے بشرطے کہ حسین دی معرفت رکھدا ہووے اس تے جنت واجب ہے اگر کوئی امام حسین دا مصائب پڑھ کے دساں بندیاں نو بھی روائے چھویں امام ارشاد فرمیندن اس تے جنت واجب ہے حتیٰ کہ ایک نو ہی روائے پھر بھی جنت واجب ہے حسین سخی الاسخیا ہے کائنات وچ حسین دا جواب نہیں جی میں حسین دے فضائل ہیں اسی طرح امام حسین دے مصائب بھی لاتعداد ہے تو میں من پڑھدا دل ہے بزرگ بیٹھے ہو جوان بیٹھے ہو بچے بیٹھے ہو خود سمجھدار ہو بڑے بڑے علماء بڑے بڑے ذاکرین اعظم نو آئے دل سنتے ہو مولا تہاڈیا زندگی کرے اور تہاڈے تے زیادہ تو زیادہ رحم و کرم فضل نازل فرمائے بن پڑھ لیا میں بس بند ہی پڑھنے دوتر ہے دل گیا آخر ڈہویں دل گیا آخر ڈہویں خنجر ہیٹھ نماز پڑھی گئی جے چادر دان بال حوالی ہونے زیادہ لے گئے تے ہر لاش کو چاوے او پیو گیا ہے کلاش کو چا دی گئی جدا والے آئی ہے ان کان زخمی او تو شام گرے باتے گئے صدقے صدقے تواڈی معرفت دے تواڈے عشق دے تواڈے درد دے مولا جزا دے وے بابا دوسرا من پڑھدا عرب دا قاعدہ ہے علماء تو پوچھ لینا جڑے نجف اشرف پڑھ کے آدھے قاعدہ ہے عرب والے دا جدوں ہی کوئی بی بی اجڑ جائے اس دا کوئی نہ رہے وہ پھر ہاتھ سر تے رکھ کے روندی ہے لوکاں نوں دسن دی پھر لوڑ نہیں ہوندی لوگ سمجھ ویندے جو ایں دا کوئی نہیں رہ گیا آزاد آ رہا ممبر حسین دی قسم جدو علی مولا دیا ترے دھیا کنات نال لگ کے سرا تے ہاتھ رکھ لے روندیا پیا ہے شمر بے حیا ملون آدھا عید مناؤ ہن زہرا دیا دھیا دا علی دیا بیٹیا دا کوئی نہیں رہ گیا جیویں دل لئی لوٹ لو کوئی روکن والا نہیں میری ترویں سہیلی ہاتھ سرا تے رکھے ہوئے رو کے نجف نو منہ کر کے آدھے نہیں اگ بجدی تیری دھیا تو آ کر بابا امداد جدا اوکھی پڑ دیے دھیا تے آدھے ول ول پے تے میں تلیاں
खोली सजा दे उठ देख सके ना जान पे हथ देख के शाले पढ़ तो दो और पढ़ने बस इतने ही मैं पढ़ना है। अजय पढ़ने वाले हजरात काफ़ी बैठे हैं, मैं कोई नवा बंदा नहीं, मैनू 47 साल हो गए लाहौर इस मुहर्रम पढ़ दिया, ये 65 मुहर्रम मैं पढ़ चुका, ये मुसाफरा शाम की करम नवाजी है जी 36 शहर रुल के हुसैनियत नो जिंदाबाद बना गई। कायनात दी मोसना है मेरी सैन, मैनू जितना माण है इस बीबी ते है, मौला हुसैन दी कसम है मैनू मौत दे मुँह चो फिर वापस कीता इस बीबी ने। मैं बन पढ़ना है मेरे पास दौर, कोई बंदा मर जाए या कत्ल हो जाए बच्चे रोंदन बहुत रोंदन दिन रात रोंदन, जो हुण साडा कौन है साडी कौन खबर घिन सी, मगर जेड़ा औलाद चो वड्डा होवे ओ छोटियां नू दिलासे देंदा है, मैं तुहाडा वड्डा भरा हाँ मैं तुहानू पीऊ बन के दिखा सा, मगर करबला च उलट देखिया गया वड्डे नू छोटा तसली प्या देंदा है। हजरत अब्बास का पुत्र 7 साल का है और मासूम सकीना 3.5 साल की है, जब गाजी का पुत्र बार बार झंडदा है बार बार उठता है आदा है हाय गरीबी हाय मुसीबत हाय किस्मत। सैयदादी मासूम सकीना कायनात कुर्बान करा इस बीबी के हौसले तू गो 3.5 साल की आई आ के आ जाइए चाचे के बछड़े नो इंज क्यों आखदा है हाय मेरी किस्मत तेरी बुलंद किस्मत है तू गाजी का पुत्र है, देख के आदा है दुआ मंग दे मैनू मौत आ जाए। सैयदा दिया दिए मेरे चाचे का बछड़ा क्या शाम नहीं बजना मौत दिया दुआई मंगना है तू मेरे चाचे की निशानी है क्यों मंगना है मौत आवाज आई ये गैरत खा गई है आखिर होया क्या है। हजरत अब्बास का बचड़ा फजल क्या आहदा रहा आहदा फजल सकीना को उदे पैरा ते हाथ ला के तेरे बाबे दा कातिल क्यों हसदा है मेरे व्यू दी लाश ते रब जाने चिमार को क्या लगद मेरे प्यो दे दखा मंडुखा गया। हमीद इब्ने मुस्लिम करबला दा नामा निगार ईसाई है नसरानी है ये आखदा है मैं दिठा है सारिया बीबिया लाशा ते रो रही हैं और एक बीबी नहरे अलकमा दे पासे टुरी है साडे चादर नहीं वाल खुले होए मुँह ते किते होए पैरां च ना लैन भी कोई नहीं सजे खब्बे देखदी है कदी पिछे भी देखदी है। अभी दादा मैं बड़ा रुना ये कोई बीबी बेवारस हो गई है इधर कोई नहीं पिछे देख दिए जो मटा कोई जाले मादा होवे ए पिछे पिछे टुरिया अगर कोई जुलम करन लगसी मैं उसनू रोक देसा जो मस्तूरात ते जुलम नहीं करी दे। औलाद वाले आओ हमीद इब्ने मुस्लिम आखदा है थोड़ी दूर जाके ओ बीबी जमीन ते बह गई कोई शह मिली है जेरी रज के चुमी है फिर अखियां ते लाई है
फिर दामन हेठ लुकाई फिर उठ के टुरिए दूजी जात फिर बैठिए फिर कोई शह मिलिए फिर चुप के लुकाइए हमें दादा बीबी कह दी थी ये क्या खानदान है ते क्या कुछ मिल आई आजेड़ी नकदी मिली आई छुपान दिए पई ए हराम जादे देख रहे ए तेनु लुट लसन मेरे कोल इमानत रख ले मैं मरियम दामन देना जदो तेनु जरूरत पई मैं ना तो छुपा के तेनु दे देसा मैं हजरत ईसा दी कसम चढ़ना तेरी इमानत खयानत ना हो सी उस वेले बीबी आदि क्या है मैं थी या नजफ देवाली मेरा नाना पाक नबी है नहीं नकदी जेवर कोल मरे सकू लुटिया काम सके चुम चुम के मैडी अमली रहा रहे आखिरी मन पढ़ रहा हमीद इब्ने मुस्लिम मिम्बरे हुसैन दी कसम उठा के आख रहा ये बड़ा रोंदा हा अपने वतन ते जाके भी रोंदा लोग पूछा तू इतना क्यों रोना है ओ आदा हुसैन बड़ा ही शरीफ इना लोगों ने बड़ी बेहयाई की बहुत ज़ुल्म किते हैं ओ सिमर शकीव तोड़े ए ना ज़ुल्म करेंदा मकतूल दसा मरे कतल दे वेले उंदी धी को जड़ाक ना दे ते ना हाथ पैदा उंदिया जुल्फा